अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमदाद का पार्ट नंबर 18 शुरू हो चुका है। अगर आप मेरे इस चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो जाओ फसाल और सींग साधु से हसरतें निकाल लो, अपनी नेकी का तो जमाना ही नहीं, हमजाद ने बुरा सा मुंह बनाया। अच्छा नेक मोहम्मद भाई, मुझे ये बता कि आर्याना जो अमल बताए अगर सारे कर लूं तो कितने फीसद चांस है साधु को जेर कर सकता हूं। अगर कामयाब हो गए उसे मारने में तो 100%, नाकाम हुए तो 0%। हमजाद ने जवाब दिया, मैं दांत पीस कर रह गया, तुम्हारे लिए एक अच्छी खबर है। हमजाद फिर अच्छी खबर बता दे, जब से आया है मनहूस बातें किए चले जा रहा है। मैंने हमजाद की तरफ देखा, बंदा देखकर बात करता हूँ मैं। हमजाद ने मुझे चढ़ाया मगर मैंने जवाब नहीं दिया और मुंतजिर नजरों से उसकी तरफ देखता रहा। अच्छी खबर यह है कि साधु का अमल कामयाब नहीं हुआ, हमजाद कहकर खामोश हो गया। मेरी आंखें चमक उठी। साधु का अमल कामयाब नहीं हुआ, ये तो वाकई अच्छी खबर है। आर्याना मेरी जान, मेरी जिंदगी, मेरी मोहब्बत थी और बीवी भी मेरे लिए बर्दाश्त से बाहर था। जो अमलियात आर्याना ने बताए थे उन्हें करने में मजीद 2 महीने गुजर जाते। मैं किसी ऐसे रास्ते की तलाश में था जिस पर चलकर जल्द अज जल्द आर्याना को साधु के चुंगल से निजात दिलवा सकूं। ठीक है, मुझे बताओ, क्या मैं एक वक्त में 2 अमल कर सकता हूँ? मैं चाहता हूँ इस मिस्री काहन का अमल भी करूँ और ढहाइया का अमल भी, क्या ये मुमकिन है? मैंने हमजाद से सवाल किया। हाँ, मुश्किल है मगर नामुमकिन नहीं है। ढहाइया 40 दिन का अमल है और इस काहन से बात करने के लिए जुबान का अमल 21 दिन और 21 दिन ही इसकी रूह को हाजिर करने के अमल में लगेंगे। हमजाद ने मेरा मूड देखते हुए संजीदगी से जवाब दिया, यानी 41वें दिन में इस काबिल हो जाऊंगा कि ढहाइया का अमल बन जाऊंगा और तब तक इस कहान से भी बात कर चुका हूंगा। मैंने हमजाद की तरफ देखकर कहा, कहान नहीं, इसकी रूह। और हाँ, ठीक है कहा तुमने, ऐसा ही है मगर इसमें एक रुकावट है, हमजाद ने जवाब दिया। क्या रुकावट है? मैंने पूछा। ढहाइया का अमल तो तुम कहीं भी कर सकते हो मगर इस कहान की रूह के लिए तुम्हें इसकी हनूत शुदा लाश के सामने अमल करना होगा। हमजाद ने जवाब दिया, और इसकी लाश कहाँ है? उसे ढूंढेगा कौन? मैंने सवालिया नजरों से हमजाद को देखा। मिस्र में एक पिरामिड में, और मैं इस तक तुम्हें पहुंचा सकता हूं मगर अमल में कोई मदद नहीं कर सकता, हमजाद ने कोरा जवाब दिया। मेरे इल्म के मुताबिक पिरामिड तो जो दरियाफ्त हुए खोले जा चुके हैं और उनमें से तमाम हनूत शुदा ममियां और बाकियात निकाली जा चुकी हैं। वो कौन सा पिरामिड है जिसमें इस कहान की हनूत शुदा लाश है और अभी तक नजरों से ओझल है? मैंने हैरानगी से सवाल किया। मिस्र के शहर कायरा के बाद एक पिरामिड उसे खोला जा चुका है और उससे तमाम चीजें निकाली जा चुकी हैं मगर वो दोहरी तह वाला पिरामिड है। जमीन के नीचे एक तहखाना है जिसमें इस कहान की लाश मौजूद है। इस तहखाने की छत को लोहा पिरामिड का फर्श कह लो, वो बसातस से बना है। ये कदीम मिस्रियों की कागज से उन्होंने मुख्तलिफ धातों और मसालों को बनाकर एक पत्थर नुमा धात तैयार की थी। वो बिल्कुल देखने में बिल्कुल आम पत्थरों जैसी है मगर पत्थर से ज्यादा मजबूत। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि आजकल के जदीद साइंसी आलात और स्कैनर इस पत्थरों के फर्श के पार देखने में स्कैन करने से कासर है। ऐसा बहुत से पिरामिड में है। कई पिरामिड 3-3 मंजिला अंडरग्राउंड हैं जिन्हें अब तक तलाश नहीं किया जा सका, ना ही किसी के इल्म में है। यहाँ ये एक सबसे बड़ा मसला है
یہ ہے وہاں ہر قسم کا جادو بے اثر ہو جائے گا، تمہیں اندر داخل ہونے اور ہر چیز کے لیے دنیاوی چیزوں کا سہارا لینا پڑے گا۔ حمزاد نے مکمل تفصیل بتاتے ہوئے کہا، تو مطلب مجھے مصر کا ویزا لگوا کر وہاں جانا ہوگا؟ میرا تو پاسپورٹ بھی نہیں بنا۔ ابھی میں نے پریشانی کا اظہار کیا۔ ابے گامر، میں نے پیرامڈ میں جانے کا اور عمل کے لیے دنیاوی معلومات کا کہا ہے، مصر جانے کے لیے نہیں۔ پیرامڈ میں میری بھی شکتیاں کام نہیں آئیں گی۔ حمزاد نے برا سا منہ بناتے ہوئے وضاحت کی۔ گامر کہنے پر میرا خون بہت چلا مگر میں نے جواب نہیں دیا۔ حمزاد ابھی معقولیت سے بات کر رہا تھا، میں اسے پٹڑی سے اتارنا نہیں چاہ رہا تھا۔ ایک بات کا اور جواب دو۔ ایک سوال کیا 10 اور پوچھ لو۔ پچھلے کئی گھنٹوں سے دماغ پہ پیلا کر دیا ہے تم نے، سوال کر کر کے مجھ سے۔ تم نے اپنے کاموں کے لیے بس میں کیا تھا یا منکر نکیر بن کر سوال کرنے کے لیے؟ حمزاد نے میرا پھر سے خون جلانا شروع کر دیا۔ ابے جب تک مجھے باتوں کا علم نہیں ہوگا کوئی فیصلہ کیسے کروں گا؟ میں نے غصے سے کہا، فیصلہ کرنے کے لیے دماغ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ویسے حمزاد نے مجھے چڑھایا اور میں اسے گھور کر رہ گیا۔ مصریوں نے وہ پتھر کس لیے بنایا تھا؟ اس زمانے میں تو ٹیکنالوجی نہیں تھی اور نہ سکینر و دیگر چیزیں۔ میں نے سوال کیا۔ انہوں نے عام چٹان سے زیادہ مضبوط اور پائیدار پتھر بنایا تھا۔ ان کا مقصد کسی سکینر یا ٹیکنالوجی کو روکنا نہیں تھا۔ یہ اس پتھر کی خصوصیات ہیں، اس کے آگے کوئی سکینر، کوئی ایکس ریز یا کچھ بھی پار نہیں ہو سکتا۔ حمزاد نے بتا کر میری کنفیوژن دور کی۔ اچھا بس آخری سوال، مجھے ڈھائیاں کے عمل کی تھوڑی سی تفصیل بتا دو اور میں کل سے وہاں جا کر عمل شروع کرنا چاہتا ہوں، اس کا انتظام کرو۔ میں نے حمزاد کو مخاطب ہو کر، ڈھائیاں بنیادی طور پر بنگال کا جادو ہے اور انتہائی سریع اثر ہے۔ عام طور پر یہ 2.5 سیکنڈ، 2.5 منٹ یا 2.5 گھنٹے میں اپنا کام کر دیتا ہے۔ اس میں ہانڈی چلائی جاتی ہے جس میں کیل، چھریاں اور دیگر چیزیں ہوتی ہیں۔ وہ ہانڈی اڑ کر اس شخص کے پاس جاتی ہے جسے مارنا مقصود ہو۔ اگر کوئی عامل کامل ہو آگے اور اس کے علم میں آ جائے کہ اس پر ہانڈی کا وار ہو رہا ہے تو وہ اسے پلٹ سکتا ہے۔ ایسی صورت میں ہانڈی پلٹ کر عمل کرنے والے کو تباہ کر دیتی ہے، مگر اسے پلٹنے والے عمل لاکھوں میں کوئی ایک ہوتا ہے اور سادھو کے پاس وہ شکتیاں موجود ہیں۔ بڑے سے بڑا عامل بھی ایک وقت میں ایک ہانڈی چلا سکتا ہے۔ ہریانہ نے تمہیں جو عمل دیا وہ تبدیل ہے جو عام راج ہے اس سے۔ اس میں 7 ہانڈیاں ایک ساتھ چلائی جا سکتی ہیں۔ یہ ڈھائیاں دنیا میں کالے جادو کے خطرناک ترین عملوں میں سے ایک ہے۔ اور تم اب سو جاؤ، صبح میں تمہیں مصر پہنچا دوں گا، وہاں سے اگلا مرحلہ شروع ہوگا۔ حمزاد اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہو گیا۔ ٹھیک ہے، تم اب جا سکتے ہو، صبح مصر چلیں گے، اس کہان کو بھی دیکھ لیں گے۔ میں نے حمزاد سے کہا، ٹھیک ہے، مجھے یہ بتاؤ
تم ڈھائیاں کیوں کرنا چاہ رہے ہو؟ اس سے کیا مقصد حاصل ہوگا؟ سادھو ڈھائیاں سے عمل تو مرے گا نہیں، الٹا پلٹ دے گا۔ دوسری بات، اگر مر بھی گیا تو اپنا بدن تبدیل کر لے گا، اور اگر وہ ایسا کرتا ہے تو کسی جوان جسم میں جا کر آریانہ کو ہوس کا نشانہ بنانا آسان ہوگا۔ اور اس لیے حمزاد نے مجھ سے سوال کیا۔ ہاں، میں سوچ کر ہی رہا ہوں، یہ جانتا ہوں اس کا نقصان، مگر کم سے کم اس کے عمل تو بشنٹ کر دوں گا، اور ہو سکتا ہے کہان کی روح مدد پر آمادہ ہو جائے اور اسے مارنے کا کوئی طریقہ بتا دے۔ میں نے اپنے منتشر خیالات کو الفاظ کی شکل دی۔ ڈھائیاں تو تم کر لو شاید، مگر یاد رکھو، روح کو بلانا سوئے شیر کی دم کھینچنے جیسا ہے۔